बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, नवाज शरीफ के वापस ना आने की वजह क्या है और फिर जो भी हालात है उनमें नवाज शरीफ इतने मुतमईन बल्कि ये कहना चाहिए कि खुश हैं तो क्यों हैं। और तीसरा ये है कि इमरान खान के साथ अब क्या होने वाला है। तो नाज़रीन, शुरू में ये मैं अर्ज़ कर दूँ कि वफाक में हुकूमत किसी ख़तरे या परेशानी को महसूस नहीं कर रही। ये एक प्रोपेगेंडे का तूफ़ान है जो इमरान खान और उसके साथियों ने मचा रखा है कि वफाकी हुकूमत गई, तोड़ने का फ़ैसला हो गया, इस्टेब्लिशमेंट की नज़रें बदल ली। और ज़ाहिर है एक इतनी तवील अरसे से हर चीज़ के पीछे इस्टेब्लिशमेंट रही है, तो अब भी लोगों के दिलों में ये शुबा जाता है कि शायद ये जो कुछ MQM की नाराज़गी है, फ़लाँ चीज़ है, तो उसके पीछे इस्टेब्लिशमेंट है। जहाँ तक कि ये चीज़ भी मीडिया में इस्टेब्लिश करने की कोशिश की गई PTI की तरफ से और उसके हामियों की तरफ से, और कुछ ऐसे लोग जो PTI के हामी तो नहीं हैं लेकिन वो उनके प्रोपेगेंडे में आ गए कि MQM के धड़े भी इस्टेब्लिशमेंट ने मुत्तहद कराए हैं। हालांकि ये कॉमन सेंस की बात है कि अगर इस्टेब्लिशमेंट मुत्तहदा को मुत्तहद करने के पीछे होती तो उससे मुत्तहद होने में 1 महीना न लगता। एक दिन में बाप पार्टी बनी थी, एक दिन में आधे दिन में मुत्तहदा फिर से मुत्तहद हो जाती, लेकिन 1 महीने गिले शिकवे, कामरान टिसूरी की कोशिशें, हालात की नज़ाकत, इसके बाद फिर कहीं जाकर ये MQ मुत्तहद हुई है। और मुत्तहद इसलिए हुई है कि जब ऊपर से जो थ्रेट था, जो एक लटकती हुई तलवार थी इस्टेब्लिशमेंट की कि अगर तुमने ये किया तो ये हो जाएगा और ये किया तो ये हो जाएगा, वो हट गई। तो फिर मुत्तहदा ने अपने फैसले खुद किए। और ये अलग बात है कि अब उसको फैसले करने में दिक्कत पेश आ रही है, क्योंकि इतनी 3-4 अशरों तक उसके फैसले इस्टेब्लिशमेंट करती रही और अब उसे अपने फैसले खुद करने पड़े हैं, तो उसे बात समझ में नहीं आ रही। और बल्दियाती इलेक्शन से उसका खौफ जो है वो भी इसी वजह से है कि नए बदले हुए हालात को वो कबूल नहीं कर रही और उससे ये बात हजम नहीं हो रही कि कराची, हैदराबाद, मीरपुर ख़ास तीनों शहरों के मेयर उसके हुआ करते थे। अब तीनों शहरों में किसी का भी मेयर उनके पास नहीं है और ना ही होने का इम्कान है। तो ये प्रोपेगेंडा इमरान खान के हामियों की तरफ से और प्रेस, ज़ाहिर है इतनी भारी सरमायाकारी मीडिया पर की गई पिछले दौर में इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, जो अरबों रुपए बॉर्डर पर खर्च होने चाहिए थे वो PTI को ताकतवर बनाने में खर्च हो गया। तो नाज़रीन, खैर नवाज शरीफ वापस नहीं आ रहे, ये तय हो गया है। और उसकी वजह क्या है, वजह आप जानते हैं। थोड़ा सा मैं याद करा दूं कि चंद हफ्ते पहले, ये 2 महीने पहले ये फैसला हुआ था कि नवाज शरीफ साहब जो है वो अदालत से चाराजोई करेंगे और ज़ाहिर है उनके खिलाफ जाली केस, उसमें उस केस की कोई बुनियाद नहीं है, कोई उसके अंदर कोई सबूत नहीं है, कोई वजन नहीं है, कुछ भी नहीं है। तो कोई जज, चाहे वो सिंगल बेंच हो, चाहे वो 10 रुकनी बेंच हो, अगर वो जज है तो वो नवाज शरीफ की सज़ाओं को 1 मिनट में उड़ा देगा। अमलन तो एहतसाब अदालत जिसने सज़ाएं सुनाई थी वो इन फैसलों को पहले ही उड़ा चुकी है, ये कह करके सबूत कोई नहीं, लेकिन मुकदमा फिर भी चल रहा है। मुकदमा स्टैंड कर रहा है, सज़ाएं भी स्टैंड कर रही हैं, नज़र सानी की अपील पर भी समाप्त नहीं हो रही। तो ये तय हुआ था कि नवाज शरीफ वापस आएंगे और ये करेंगे और उनका मुतालबा ये होगा कि सुप्रीम कोर्ट का फुल बेंच, यानी फुल कोर्ट बेंच या बड़ा लार्जर बेंच 7-8 जजों का हो, वो फैसला करे। तो उसमें लाजमन नवाज शरीफ ने बरी हो जाना था, साफ हो जाना था। लेकिन आपने हम ख्याल बेंच का रवैया देखा, जिसने परवेज़ इलाही को पंजाब को वज़ीर आला बनाया और जिसने इंसाफ के मुतल्लक जो भी उसके कारनामे हैं वो बताने की ज़रूरत नहीं। तो हुआ ये कि सुप्रीम कोर्ट में हम ख्याल हजरात की तादाद थी 4, तो लार्जर बेंच बनता तो ज़ाहिर है 8-9 जज, 8-7-8 जज, तो फैसला डिफरेंट हो जाना था। लेकिन हुआ ये कि हम ख्याल 4 थे, वो 8 कर दिए गए। और किसने किए? शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत ने किए। जो जज उन्होंने मांगे वो उन्होंने दे दिए और वो हम ख्याल थे। गोया कि अब हम ख्याल की स्ट्रेंथ हो गई है 8। शहबाज शरीफ ने क्यों फैसला किया? एक लीगी रहनुमा से 2-3 दिन पहले मेरी बात हुई तो उसने कहा कि ये तो शहबाज शरीफ की मजबूरी थी। उसे जनरल बाजवा ने कहा था, शहबाज शरीफ को जनरल बाजवा ने ये आर्डर किया था
اگر یہ بات ہے تو مجھے نہیں لگتا کہ اس میں کچھ سچ ہوگا. اگر یہ بات ہے تو پھر تو بڑے ہی یعنی ناقابل یقین قسم کی حیرت ہے جس میں یہ مبتلا ہوئے. تو بہرحال نواز شریف کو یہ اندازہ ہے کہ اب ہم خیال بینچ کیا فیصلہ دے گا، اس لیے وہ پاکستان نہیں آ رہے. اور میرا خیال ہے کہ اگر یہی وجہ ہے تو پھر انہیں ظاہر ستمبر اکتوبر تک کا انتظار کرنا پڑے گا، جب کوئی حیات ترکیبی میں کوئی ایسی جوہری تبدیلی واقع ہوگی کہ جس کے بعد نواز شریف کو انصاف ملنے کا رستہ ہموار ہو جائے گا. دوسری طرف وہ پنجاب کے حالات سے اور پاکستان کے حالات سے بحران سے پریشان ہیں، معیشت کے معاملات پر پریشان ہیں. مسلم لیگ کو اور مسلم لیگ کی حکومت کو جو گالی پڑ رہی ہے مہنگائی کی وجہ سے، اس سے بھی پریشان ہیں. لیکن اس کے باوجود وہ پنجاب کے معاملات کے بارے میں بہت مطمئن ہے اور خوش ہے. انہوں نے اس تجویز کی بھی مخالفت کی ہے کہ عبوری سیٹ اپ جو ہے اس کو پرولانگ کیا جائے، اس میں ایکسٹینشن آئینی یا کسی بھی طریقے سے دی جائے. وہ کہتے ہیں کہ نہیں، 90 دن تو 90 دن پنجاب میں الیکشن 90 دن کے اندر اندر کراؤ اور تیاریاں کرو. نواز شریف کو یہ تجویز بھی دی گئی تھی کہ پی ٹی آئی کی طرف سے آخری لمحات میں یہ تجویز سامنے آئی ہے کہ اگر آپ مذاکرات پر تیار ہو جائیں. یہ رانا ثناء اللہ سے پی ٹی نے رابطہ کیا تھا کہ اگر آپ مذاکرات کے لیے پیشکش کریں اور اس میں کچھ ٹھوس قسم کی بات ایڈوانس کریں تو ہم پھر یہ سمری واپس لے لیں گے جو پنجاب اسمبلی کو توڑنے کے لیے دی گئی ہے. تو نواز شریف نے انکار کر دیا. انہوں نے کہا کہ نہیں، اب 90 دن کے اندر الیکشن ہی ہوں گے. یہ ان کا کہنا تھا. صورتحال میں کل پرسوں کو تبدیلی آ جائے تو اور وجہ ہے. اچھا، اس اطمینان اور اس یقین کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کے پاس پنجاب کے تمام حلقوں کی رپورٹیں ہیں. ایک ایک حلقے کی رپورٹ ہے کہ کس حلقے میں کس پارٹی کا کتنا ووٹ ہے. چنانچہ وہ پنجاب کے متوقع نتائج سے بالکل مطمئن ہے اور یہ اطلاعات ایجنسیوں کے پاس بھی ہیں، مقتدر اداروں کے پاس بھی ہیں، نواز شریف صاحب کے پاس بھی ہے، حکومت کے پاس بھی ہے اور تمام سیاسی جماعتوں کی اعلیٰ قیادت کو بھی علم ہے کہ پنجاب میں اکثریتی پارٹی اور بہت بڑی اکثریت کے ساتھ مسلم لیگ ہی ہے. یہ 218 نہیں ہے. جب مسلم لیگ کی سیٹیں چھین کر پی ٹی آئی کو دی گئی تھی اور پی ٹی آئی جہاں ہے وہاں ہے مسلم لیگ کی میجارٹی ہے. ہاں، مسلم لیگ کو تھوڑا سا نقصان ضرور پہنچے گا اور وہ ہے کہ جنوبی پنجاب میں اس کی کچھ سیٹیں پیپلز پارٹی لے جائے گی جو پہلے مسلم لیگ نون کے پاس تھی. کچھ سیٹیں ان کی تعداد بہت کم ہے لیکن وہ پیپلز پارٹی لے جائے گی. جہاں سے پیپلز پارٹی روایتی طور پر جیتتی آئی ہے، جو سیٹیں تحریک انصاف نے پچھلے الیکشن میں چھین لی تھی وہ بھی پیپلز پارٹی کو واپس مل جائیں گی. تو یہ صورتحال ہے. ان سیٹوں کی کمی کے باوجود پنجاب میں مسلم لیگ کی مطلق اکثریت جو ہے اسے کوئی خطرہ نہیں ہے. عمران خان اور اس کے حامی میڈیا اور سوشل میڈیا کے پروپیگنڈے پر صرف وہی لوگ جا سکتے ہیں جو حقائق کو خود نہیں دیکھتے بلکہ صرف اسکرین پر چلنے والی بات کا اعتبار کرتے ہیں. نواز شریف صاحب کو شاید اس بات کی بھی خوشی ہے کہ اب عمران خان کے ساتھ کیا ہونے والا ہے. تو میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ کیا ہونے والا آپ کے علم میں بھی ہے. ناظرین، کسی کو علت پڑ جاتی ہے کسی لگژری کی، مثلا ایک آدمی جو ہے وہ اے سی کی گرمیوں میں اے سی کے بغیر گزارا کرتا رہا ہے، لیکن اگر آپ اس کے کمرے میں اے سی لگوا دیں، اس کے آفس میں بھی اے سی لگوا دیں اور وہ کچھ عرصہ 2 سال 3 سال اس کا عادی ہو جائے تو اس کے بعد اگر آپ اس کا اے سی اتار لیں گے تو وہ گرمی سے مارا جائے گا، اس کا بہت ہی برا حال ہوگا. تو عمران خان کو 3 سال میں علت پڑ گئی ہے. عمران خان کو بہت زیادہ شاہی پروٹوکول کی جو عادت پڑ گئی ہے وہ اب اس سے چھٹے گی نہیں. پچھلے 3 سال میں اس نے سرکاری ہیلی کاپٹر پر جو تیل خرچ کیا اس کا خرچہ 44 کروڑ روپے تھا اور اب اس کی عادت یہ ہو گئی ہے کہ وہ ہیلی کاپٹر کے بغیر کہیں جانے کا سوچ بھی نہیں سکتا اور اسے قالین چاہیے اندر سے باہر تک اور باہر سے اندر تک. یعنی ایک ایسی لائف بادشاہی کی جو میرے خیال میں دنیا کی کسی سیاستدان کو نصیب نہیں ہے، نہ نواز شریف کو نہ زرداری کو، جو عمران خان کو میسر ہے. اس وقت بھی عمران خان کے گھر کے باہر جو پروٹوکول ہے وہ وزیر اعظم ہاؤس کے پروٹوکول سے زیادہ ہے. تو اب جب پھر گورنمنٹ بنے گی تو یہ سارا پروٹوکول اس سے چھن جائے گا. پختونخوا اسمبلی ٹوٹنے کے بعد وہاں بھی اس کی یہی حالت ہوگی
शेल्टर जो निकलेगा वो तो अलग है, लेकिन प्रोटोकॉल और वो तहफ़्फ़ुज़ और वो हटो बचो बादशाह सलामत आ रहे हैं की फ़ज़ा अब नहीं होगी। और इसके अलावा गिरफ़्तारी तय है, नाअहली तय है और बहुत सारी रुकावटें तय हैं। ये इंतखाबी मुहिम कैसे चलाएगा, इससे तो हेलीकॉप्टर के बगैर चलने की यानी इसमें सकत ही अब नहीं है। शायद ये बड़ी स्क्रीन पर वीडियो लिंक के ज़रिए ख़िताब करे, लेकिन आपने देखा कि जब ये वीडियो लिंक के ज़रिए ख़िताब करता है तो इसके जलसे में उल्लू बोलते हैं। चंद आंटियाँ, बच्चियाँ, गुमराह किस्म के लड़के जिनको एक साहब ने लौंडे लपाड़े का नाम दे रखा है, तो इस तरह की वहाँ कुछ मखलूक होती है सैकड़ों की तादाद में, लेकिन बाकी जलसा गाह में उल्लू बोल रहे होते हैं, कोई इसकी तकरीर सुनने नहीं आता। दरअसल एक नफसियाती फ़ज़ा बन गई है कि इमरान खान आएगा, वहाँ लड़कियाँ नाचेगी, हुल्ला गुल्ला होगा, मेला ठेला होगा, हर तरह की रंगीनियाँ होंगी, तो फिर बस्ती के सारे लोग एक तमाशे के लिए वहाँ चल पड़ते हैं। लेकिन अब ये फ़ज़ा भी नहीं रही। अब अगर इमरान खान ख़ुद भी आएगा तो आप देख लीजिएगा कि उसके जलसे माजी के जलसों से कितने मुख्तलिफ होते हैं, और अगर वो ना आया तो फिर तो बस अल्लाह का नाम रह जाएगा। अब इमरान खान को ये अंदाज़ा अब कुछ होना शुरू हो गया है और अगले चंद दिनों तक हो जाएगा कि उसने असम्बलियाँ तोड़ने की गलती करके अपने लिए एक ट्रैप खुद ही कस लिया है। उसके हाथ पल्ले जो आना है वो तो नहीं आना है, वो तो सादी सीधी सी बात है। जिन लोगों को आइंदा के हालात का अंदाज़ा है, अंदरूनी अवामल का इल्म है, वो जानते हैं कि अब क्या होगा। और अगर नहीं अंदाज़ा है तो पीटीआई के नादान वर्कर्स को नहीं है, वो जो समझते हैं कि हमने बड़ी फतह पाली, ये भी सोचते हैं कि उन्होंने अपनी बनी बनाई हुकूमत एतमाद का वोट लेने के बाद जो ज़्यादा पक्की हो गई थी उससे हाथ खुद ही धो बैठे हैं, और अब वो सियासत के सहरा में यतीमी की ज़िंदगी गुजारेंगे, और इस यतीमी के दौर में कोई उनके काम आने वाला नहीं है। अदालतें भी एक दायरे में उसको रिलीफ दे सकती हैं, उससे ज़्यादा कुछ नहीं कर सकती। मसलन अदालत ये आर्डर तो नहीं कर सकती कि इमरान खान को वही प्रोटोकॉल दिया जाए जो अब तक वो जिसके मज़े लेता रहा है। तो नाज़रीन ये चीज़ें सारी इमरान खान की शायद जहन में उस वक्त नहीं थी, बल्कि मेरा ख्याल है, मेरा ये इतला नहीं है, मेरा ख्याल ये है कि उसने असम्बली तोड़ी थी इस तवक्को के पेश नज़र कि फौज भी भागी भागी आएगी, खान जी क्या कर दिया तुमने, हुकूमत भी भागी भागी आएगी और फिर मैं असम्बली वापस ले लूँगा। लेकिन ये मेरा अंदाज़ा है कि उसने यही सोच कर असम्बली तोड़ी थी कि इसके लिए इक़दाम जो है वो जिस तरह कोई बर्तन उठा ले कि मैं तोड़ दूंगा, तो फिर लोग लपक पड़ते हैं कि भाई बर्तन से छीनो, इसे मनवाओ, इसे लॉलीपॉप दो, इसे टॉफ़ी इसकी मुंह में डालो, बच्चे की मैं बात कर रहा हूँ। तो उस तरह जब मैं ये इंतहाई इक़दाम करूँगा तो कोई मुझे रोकने के लिए आ जाएगा, लेकिन कोई नहीं आया, बल्कि इसकी तवक्को के ख़िलाफ़ मुस्लिम लीग नून ने भी अपना जहन बदल लिया। वही मुस्लिम लीग नून जो पहले एतमाद का वोट नाकाम बनाने और असम्बली को बचाने पर तुली हुई थी, अब वो इस बात पर तुली हुई है कि असम्बली यानी जो अब आखिरी पेशकश थी, आखिरी टाइम में जो की गई, उसे मुस्तरद कर दिया गया और अब 90 दिन के इलेक्शन के लिए उसका जहन बन गया है, और उसका जहन बनाने में नवाज शरीफ साहब का हाथ है। पाकिस्तान में मौजूद क़यादत जो है वो ज़ाहिर उसने बहुत सारी कमज़ोरियों का मुजाहरा किया है, लेकिन जब डंका बजता है ना एक तरफ से, एक यानी मीडिया पर यकतरफा, तो बहुत से लोग उसमें बह जाते हैं। मुझे कहते हैं कि देखिए मुस्लिम लीग को मुसलसल शिकस्तें हुई हैं, तो इस पर तो खैर बड़ी लंबी चौड़ी बात हो सकती है, लेकिन अगर 2-3 लाइन में बात की जाए तो वो ये है कि मुस्लिम लीग को वसी शिकस्तें नहीं हुई हैं। सियासी शिकस्त जो होती है वो सियासतदानों की सियासी चालों के हवाले से होती है। मुस्लिम लीग ने इमरान खान से पंजाब हुकूमत छीन ली। इमरान खान यानी ये मैं बात कर रहा हूँ जब हमजा शहबाज वज़ीर आला बने थे, तो इमरान खान वो हुकूमत नहीं ले सकते थे अगर सुप्रीम कोर्ट इमरान खान की पुश्त पर ना खड़ी होती। यानी इमरान खान ने मुस्लिम लीग को जो शिकस्त दी वो सुप्रीम कोर्ट ने दी थी, असल में इमरान खान ने नहीं दी थी। एतमाद के वोट में भी गवर्नर ने जब एतमाद का वोट लेने का हुक्म दिया और अदम तामील पर इसकी वजारत आला ख़त्म कर दी, तो वो मुस्लिम लीग की फतह थी। ये फतह इमरान खान ने वापस कैसे छीनी? हाई कोर्ट के ज़रिए। और फिर जो एतमाद का वोट जब लिया
تو اس میں بھی جو کچھ ہوا آپ نے دیکھا کہ عدالت نے ان کی حمایت کی، مدد کی، سہولت کاری کی، ایک دن اور دے دیا، اور وہ دن فیصلہ کن ثابت ہوا مسلم لیگ کی مس مینجمنٹ کی وجہ سے بھی، اور یہ ہے کہ عدالت ظاہر ہے عدالت نے ایک پینلٹی کارنر لگانے کا موقع دیا، ادروائز تو پنجاب سے پرویز الہی کی حکومت ختم ہو گئی تھی۔ تو ان 3 شکستوں کو مسلم لیگ کی شکست آپ سے یہ کہہ لیں، لیکن یہ عمران خان کی فتح نہیں، یہ تو عدالتوں کی فتح ہے، ایک ایسی اتھارٹی کی فتح ہے جس کو پھر آپ چیلنج نہیں کر سکتے۔ اصل فتح تو وہ ہے جو عمران خان سیاسی میدان میں حاصل کرتا ہے، اور سیاسی میدان میں اس نے یہ حاصل کیا کہ اپنی 2 حکومتیں ختم کر دیں، اور اس ساری سہولتوں سے اب کہاں سے ہیلی کاپٹر آئے گا جس پر یہ اڑا پھرے گا؟ پروٹوکول بھی نہیں ہے، گرفتاری طے ہے اس کی، اور کب ہونی ہے یہ ابھی طے نہیں ہے، لیکن ظاہر ہے آنے والے دن عمران خان کے لیے بہت مشکلات کے دن ہیں، اور یہ پی ٹی آئی کے دماغوں میں یہ برین ڈیڈ قسم کے لوگ ہیں، سمجھ میں نہیں آتی کہ جو بات ایک بالکل ظاہر نظر آ رہی ہے وہ اس کو اپنے حق میں لے لیتے ہیں۔ مثلا یہ 8 مہینے سے یہ چلا رہے ہیں کہ عمران خان نے ایسی چال چلنی ہے کہ فوج گھٹنوں کے بل آ کر اس سے معافی مانگے گی، تو اس کے ساتھ ہوا کیا؟ 8 مہینوں سے عمران خان مسلسل نامراد ہو رہا ہے، جنرل فیض کو بچانے سے لے کر یہ اسمبلی تحریک عدم اعتماد کو ناکام بنانے سے لے کر اپنی حکومت کو بچانے سے لے کر جتنے بھی اس نے ایڈونچر چلائے، اور پھر لانگ مارچ کیے اور حکومت کو گرانے کے لیے ڈیڈ لائنیں دی، عوام کو سڑکوں پر نکالنے کے لیے پورا زور لگایا، کسی چیز میں اسے کامیابی نہیں مل سکی۔ جو کامیابیاں اسے 3 عدد ملی ہیں وہ میں نے آپ کو بتا دیا، اور آپ کے بھی علم میں ہے کہ وہ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کی وجہ سے ملی۔ عمران خان کی سیاسی طاقت یا سیاسی صلاحیت کی وجہ سے عمران خان کو اب تک جھنجھنے کے علاوہ کچھ نہیں ملا۔ ناظرین، آخر میں چلتے چلتے پرویز الہی کا ذکر کہ پرویز الہی جو اپنی پارٹی کے اجلاسوں میں بیٹھ کر اور اپنے حامی صحافیوں کو، جن کو یہ باقاعدہ وظیفے دیتا ہے، اور ان کے سامنے بیٹھ کر یہ کہا کرتا تھا کہ تم دیکھو تو صحیح میں عمران خان سے کیا سودا لیتا ہوں، ایسی ڈیل کروں گا کہ آپ لوگ یاد کریں گے، اور وہ 15 قومی اسمبلی کی سیٹیں، 25 صوبائی اسمبلی کی سیٹیں، پتہ نہیں کیا گیا۔ اس نے شرطیہ انداز میں یہ کہا تھا کہ میں یہ چیزیں لے کر دکھاؤں گا عمران خان سے۔ اب جب اس نے اسمبلی توڑی تو اس موقع پر جو بات چیت ہوئی، پرویز الہی نے کہا کہ کوئی ہمیں آئندہ کے لیے یقین دہانی کرا دی جائے، تو عمران خان نے جواب دیا، وہ آپ نے اخباروں میں پڑھ لیا، ٹی وی پر دیکھ لیا، کہ عمران خان نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی میں شامل ہو جاؤ، یعنی اپنا وجود ہی گم کر دو۔ جب یہ پی ٹی آئی میں شامل ہوں گے تو پھر کیا یہ کوئی مطالبہ کرنے کی پوزیشن میں ہوں گے کہ ہمیں فلاں سیٹ پر ٹکٹ دو، ہمیں فلاں سیٹ پر ٹکٹ دو؟ پھر تو عمران خان اور اس کا بورڈ فیصلہ کرے گا کس کو کہاں سے ٹکٹ دینی ہے۔ ان کو ایک بھی ٹکٹ نہ دیں تو یہ کیا کر لیں گے؟ اب پرویز الہی کی حالت ایسے فقیر کی ہو گئی ہے جس کی ٹانگیں ہیں نہ بازو، صرف منہ سے مانگ رہا ہے اور منہ سے بھی آواز نہیں نکلتی۔ اب سوائے اس کے کہ یہ عمران خان کی خوش آمدیں کرتا رہے تاکہ جب الیکشن کا موقع آئے تو اسے کچھ سیٹیں مل جائیں، اور کچھ نہیں کر سکتا۔ اب یہ پاور کی بنیاد پر عمران خان سے کوئی مطالبہ نہیں منوا سکتا۔ اس کے سامنے 2 ہی رستے ہیں کہ یا تو پی ٹی آئی میں شامل ہو جائے، یا پھر یہ کہ گھر بیٹھ جائے، اور ویسے میں آپ کو بتا دوں کہ اب اس کے گھر بیٹھنے کے امکانات بھی کم ہیں۔ اس پر بھی سیاسی آزمائش کا دور، وہ جو سارستی عمران خان پر طاری ہے، وہ اب پرویز الہی خاندان پر بھی طاری ہونے والی ہے۔ تو ناظرین، اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔